Assalamu alaikum dear students. I am your teacher Shugupta Kadir, teacher BMS Yarulangate, and this is class 7th. It's lesson number 7, human environment, settlement, transport and communication. This lesson is from your geography book, social science part geography. How are you dear students? Hope that you are well, you are doing well. God bless you all. Now let us start our today's topic. It is this introduction about सेटलमेंट. ठीक है बच्चों, जैसा कि आप जानते हो, आपने पिछली बार भी पढ़ा होगा, इससे पहले पढ़ा होगा, जो लोग थे अर्ली ह्यूमन बीइंग जो थे, पुराने ज़माने के लोग जो थे, वो डिपेंडेंट थे किस पे? नेचर पे. वो कुदरत पे डिपेंडेंट थे फॉर देयर फूड, क्लॉथिंग एंड शेल्टर. इसका मतलब था जो जो नेचुरल चीज़ें थी, वो पेड़ों से जड़ी बूटियाँ निकालते थे, वो मछलियाँ पकड़ते थे और वही खाते थे, और ऐसी ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो वो अपने लिए घर भी नहीं बनाते थे. वो कहाँ पे रहते थे? वो पेड़ों पे रहते थे और अपने लिए गुफाएं, केव्स बनाते थे और ट्रीज़ पे रहते थे. उनके लिए वो अपना कोई सेटलमेंट उन्होंने नहीं किया था. ऐसे वो सारा कुछ किस पे डिपेंड करते थे? नेचर पे डिपेंड करते थे. जो नेचुरल वेजिटेशन वो यूज़ करते थे, नेचुरल जो पानी वानी वो सब कुछ वहाँ पे वो यूज़ करते थे, और बाकी जो वो अपना खुद उन्होंने कुछ नहीं बनाया हुआ होता था. तो इसके बाद वो तीनों चीज़ों के लिए डिपेंड करते थे नेचर पे, फूड, क्लॉथिंग एंड शेल्टर के लिए. फूड होता है खाने की चीज़ें, क्लॉथिंग होता है पहनने की चीज़ें, एंड शेल्टर जो होता है वो रहने के लिए छत होती है. तो जैसे ही बच्चों टाइम गुजरता गया, तो लोग जो थे उन्होंने नए नए स्किल्स, नए नए हुनर सीखे. किस लिए? टू ग्रो फूड. फूड जो था वो उनको खाने की चीज़ें ग्रो करने के लिए, लगाने के लिए, बढ़ाने के लिए उन्होंने नए नए हुनर सीखे, नए नए तरीके सीखे. बिल्ड होम्स, और अपने घर बनाने सीखे. तो और डेवलप बेटर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, और उन लोगों ने डेवलप किया ट्रांसपोर्ट, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट. इंसान ने आहिस्ता आहिस्ता सीखा सब कुछ, और वो अपने अपने लिए ट्रांसपोर्ट भी बनाने लगे. पहले उन्होंने वो बैलगाड़ियाँ बनाई, घोड़ी गाड़ियाँ बनाई, टांगे वांगे उन पे चलते थे. फिर उसके बाद बाइसिकल गाड़ियाँ वाड़ियाँ बनने लगी. वो तो आजकल तो ये मामूली बात है. आजकल बहुत सारे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है. तो पहले जो इंसान था वो बिल्कुल डिपेंडेंट था नेचर पे, तो उसने आहिस्ता आहिस्ता फिर ये सारी चीज़ें सीखी. तो और ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन, और उन्होंने कम्युनिकेशन के लिए भी चीज़ें बनानी सीखी, जैसे टेलीफोन, फ़ोन, वो पोस्ट ऑफिस सिस्टम, वो सब कुछ बहुत सारा सिस्टम उन्होंने बढ़ाया लोगों ने. तो इस वे से, इस रास्ते से, ऐसे क्या होता है, इन दिस वे दे मॉडिफाइड द एनवायरनमेंट वेयर दे लिव्ड. इन चीज़ों को मॉडिफाई करने से उनका जो इन्वायरमेंट था, उनका जो माहौल था, उनका जो सराउंडिंग था, वो भी डेवलप हो गया. ठीक है, जिसमें वो रहते थे. तो यहाँ पे पहले हम पढ़ते हैं सेटलमेंट्स. सेटलमेंट्स आर प्लेसेस वायर पीपल बिल्ड देयर होम्स. सेटलमेंट्स वो जगह होती है जहाँ पे लोग अपने घर बनाते हैं. तो पहले जो अर्ली ह्यूमन बींग्स, ये मैंने आपको बोला था, वो कहाँ पे रहते थे? वो ट्रीज़ पे रहते थे या गुफाओं में रहते थे. तो आपने देखा होगा, कहीं पढ़ा होगा हिस्ट्री में, जो पहले थे ह्यूमन बींग्स, अर्ली ह्यूमन बींग्स जो थे वो पेड़ों के पत्ते पहनते थे कपड़ों के बदले. ठीक है, ठीक है. और वो आपने सारा कुछ, बहुत कुछ देखा होगा, उनका लाइफ स्टाइल देखा होगा हिस्ट्री में, पिछली क्लासेस में. तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि सेटलमेंट जो है वो जगह जहाँ पे हम घर बनाते हैं. पहले लोग जो थे अर्ली, वो सेटलमेंट वो कहाँ पे रहते थे? पेड़ों पे रहते थे और गुफाओं में रहते थे. तो जब उन्होंने शुरू किया ग्रो क्रॉप्स करना, क्रॉप्स को, सब फसल को उगाना उन्होंने शुरू किया, तो उनके लिए क्या ज़रूरी बन गया? उनके लिए ज़रूरी बन गया तो कि उनका एक परमानेंट होम हो, इनका एक मुस्तकिल घर हो. जब उन्होंने क्रॉप्स ग्रो करने स्टार्ट किए, तो उनको लगा कि अब उनके लिए एक घर होना चाहिए, मुस्तकिल जो हो, परमानेंट जो हो.
تو جو سیٹلمنٹس تھی وہ کہاں پہ پہلے سٹارٹ ہو گئی، پہلے ایج میں جو سیٹلمنٹس تھی وہ کہاں پہ سٹارٹ ہو گئی بچوں، وہ سٹارٹ ہو گئی ریور ویلیز کے پاس۔ کس لیے نیئر ریور ویلیز کس لیے سٹارٹ ہو گئی؟ کیونکہ وہاں پہ واٹر جو تھا، پانی جو تھا وہ اویلیبل تھا، وہ مہیا تھا ان کو، اور وہاں کی زمین جو تھی وہ فرٹائل تھی، وہ زرخیز تھی۔ کس لیے؟ ویجیٹیشن کے لیے، ویجیٹیبلز گرو کرنے کے لیے وہ بالکل ان کی وہ زمین تھی وہ زرخیز تھی وہاں پہ۔ تو اسی لیے جو پہلے سیٹلمنٹ تھی وہ کہاں پہ سٹارٹ ہو گئی؟ ریورز کے پاس۔ ود دا ڈیولپمنٹ آف ٹریڈ، کامرس اینڈ مینوفیکچرنگ، تو اس کے بعد ان لوگوں نے ٹریڈ سٹارٹ کیا، اپنا بزنس سٹارٹ کیا، جیسے انہوں نے سبزیاں اگائی، ویجیٹیشن سٹارٹ کی، کراپ سٹارٹ کی، پھر وہ دوسری جگہ وہ بیچنے لگے، ٹریڈ اپنا انہوں نے سٹارٹ کیا، اور کامرس اینڈ مینوفیکچرنگ ہوتا ہے بنانا، چیزیں بنانا انہوں نے سٹارٹ کیا۔ تو اس کی وجہ سے کیا ہو گیا، ہیومن سیٹلمنٹس تھی جو تھی وہ لارج ہو گئی، وہ بڑھ گئی، سیٹلمنٹس بڑھ گئی، لوگ زیادہ زیادہ رہنے لگے، اپنے لیے سیٹلمنٹس بنانے لگے۔ سیٹلمنٹ فلورشڈ اینڈ سویلائزیشنز ڈیولپ نیئر ریور ویلیز۔ تو جو سیٹلمنٹس تھی وہ فلورش ہو گئی، وہ بڑھ گئی، اور کہاں پہ ڈیولپ ہو گئی؟ ریور ویلیز کے پاس۔ یہ آپ نے پڑھا ہوگا کہ پہلے جو تھی کچھ سویلائزیشنز ایسی بنی تھی جو ریور ویلیز کے پاس رہتی تھی، فار ایگزامپل انڈس، ٹگرس، نیل اینڈ ہوانگ ہی، وہ جو ریورز تھے ان کے پاس کچھ ایسی سویلائزیشن بڑھ گئی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بچوں یہ تھا یہاں پہ انٹروڈکشن، یہاں پہ ہے دا پلیس وائر اے بلڈنگ اور اے سیٹلمنٹ ڈیولپس از کالڈ اٹس سائٹ۔ جہاں پہ ہم سیٹلمنٹس بناتے ہیں اس کو وہاں کی سائٹ بولتے ہیں۔ دا نیچرل کنڈیشنز فار سلیکشن آف این آئیڈیل سائٹ آر، کو اچھی سائٹ چننے کے لیے، سیٹلمنٹ بنانے کے لیے کیا کیا چیزیں ہمارے لیے ضروری ہے؟ فیوریبل کلائمیٹ، اچھا کلائمیٹ ہو، موسم ہو، اویلیبلٹی آف واٹر، وہاں پہ پانی اچھے سے اویلیبل ہو، اور سیوٹیبل لینڈ زمین اچھی ہو، اور فرٹائل سوائل، اور وہاں کی مٹی جو ہو وہ زرخیز ہو، کس کے لیے؟ ویجیٹیشن کرنے کے لیے، کراپس گرو کرنے کے لیے۔ تو بچوں یہاں تک آج اتنا ہی پڑھیں گے، انشاءاللہ ہم پڑھیں گے اس میں ٹائپس آف سیٹلمنٹس، دیٹ از ٹیمپرری اینڈ پرماننٹ سیٹلمنٹس۔ اوکے، ٹل دین اللہ حافظ۔